बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। गुज़श्ता नशिस्त में हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 21 पर गुफ्तगू की थी, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया था कि ए लोगो, तुम अपने उस रब की इबादत करो जिसने तुम्हें और जो तुमसे पहले हो गुज़रे हैं उनको तख्लीक किया, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ, ताकि तुम आग के अजाब से बच सको, ताकि तुम साहिबे तकवा हो जाओ। अगली आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसी मज़मून के तसलसल में जो इंसान पर अपने इनामात किए उसका ज़िक्र करते हुए इरशाद फरमाया, अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फ़िराशा, कि वही खुदा जिसने तुम्हें भी तख्लीक किया है और जो तुमसे पहले हो गुज़रे हैं उनको भी तख्लीक किया है। फरमाया कि उसी रब ने, तुम्हारे रब ने क्या किया कि उसने तुम्हारे लिए इस ज़मीन को फ़र्श बनाया। इस हिस्से के अंदर जो काबिल गौर बात है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इंसान, ये जो ज़मीन को हमने फ़र्श बनाया है ये हमने तेरे लिए बनाया है। अगरचे इस ज़मीन पर इंसान के अलावा और भी मखलूक़ात बसती हैं, इसी ज़मीन पर जानवर हैवान भी बसते हैं, इसी ज़मीन पर चरिंद और परिंद भी बसते हैं, इसी ज़मीन पर जिन भी बसते हैं। अल्लाह पाक की इंसान के अलावा और मखलूक़ात भी हैं जो इस ज़मीन पर बसती हैं, लेकिन अल्लाह पाक ने फरमाया कि इंसान, इस ज़मीन को जो हमने फ़र्श बनाया है वो हमने तेरे लिए बनाया है, क्योंकि हमने तुझे तख्लीक किया, तुझे दो टांगें दी, उन टांगों के साथ तूने चलना था, तो जिस अंदाज में तूने चलना था और अपनी ज़िंदगी गुजारनी थी, तो उसके लिए जिस अंदाज की ज़मीन चाहिए थी वो एक फ्लैट फ़र्श हो जो तुझे चाहिए, तो हमने उसी अंदाज का फ़र्श ज़मीन की सूरत में तुझे अता किया। उसके बाद तूने थक जाना था, तो थकने के बाद आराम करने के लिए जो हमने तेरी फितरत के अंदर जो वदियत अंदाज किया है कि तूने लेटना है और आराम करना है, उस लेटने के लिए जिस अंदाज की ज़मीन चाहिए थी वो हमने तुझे अता की। उसके बाद अल्लाह पाक ने यह भी फरमाया, अल्लमल इंसान मा लम यालम, कि हमने इंसान को वो कुछ सिखाया है जो वो नहीं जानता था। फिर इंसान के जिस्म के अंदर जोड़ रखे हैं जिसके ज़रिए वो मुख्तलिफ़ अंदाज के पोस्चर्स अपना सकता है, वो बैठ भी सकता है, तो बैठने के लिए उसको सिखाया कि कुर्सी कैसे बनानी है, तो कुर्सी बनाई और उस पर वो बैठता है, तो वो भी ज़मीन पर ही कुर्सी रखी जाती है। फिर यही ज़मीन है जिसके अंदर तुम्हारी खुराक भी हमने रखी है, इसी ज़मीन से वो सब्ज़ियाँ भी उगती हैं, इसी ज़मीन से वो समंदर है जिससे तू पानी हासिल करता है, इसी ज़मीन में ही फल हैं जो तू हासिल करता है। तो फरमाया, इस ज़मीन को ए इंसान हमने तेरे लिए ही फ़र्श बनाया है। और एक मुकाम पर आगे सूरह बकरा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीआ, कि इंसान, ये जो ज़मीन में जो कुछ है वो हमने तेरे लिए तख्लीक किया है। तो ये अल्लाह पाक का इनाम है जो अल्लाह पाक ने इस जगह पर इंसान को याद करवाया। आगे फिर अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, वस्समाअ बिनाअ, और सिर्फ ये नहीं है कि हमने ज़मीन को फ़र्श बनाया तेरे लिए, बल्कि हमने तेरे ऊपर एक छत भी बनाई आसमान की सूरत में। तो आसमान को फरमाया कि हमने छत बनाया, और दूसरे मुकाम पे फरमाया वजअलना अस्समाअ सक़फ़न महफूज़ा, कि हमने आसमान को एक महफूज छत बनाया है। तो ऐसा नहीं है कि वो छत जो है तेरे ऊपर गिर पड़े, उस छत के अंदर जो हमने फिर सूरज बनाया तेरे लिए, हमने चाँद बनाया, हमने सितारे बनाए, ये जो कुछ बनाया ऐसा नहीं है कि तेरे ऊपर आ गिरे, नहीं। वयुमसिकुस समाअ अन तक़अ अलल अर्दि इल्ला बिइज़्नि, अल्लाह पाक ने इस आसमान को अपने निज़ाम के ज़रिए संभाला हुआ है, क्योंकि उसको पता है कि नीचे मेरी मखलूक बसती है। तो ऐसा नहीं है कि वो अल्लाह के हुक्म के बग़ैर आसमान तेरे ऊपर आके गिर पड़े। तो फरमाया वस्समाअ बिनाअ, तो हमने आसमान को जो है वो छत बनाया। आगे फरमाया व अंज़ल मिनस समाइ माअ, और फिर हमने इसी आसमान की तरफ से बारिश नाजिल की, इसी आसमान से पानी को नाजिल किया, यानी बादलों के ज़रिए अल्लाह पाक जो है उस पानी को आसमान की तरफ से नाजिल करता है। अब वो जो पानी नाजिल होता है वो कहाँ से पानी आता है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्तिदाए कायनात में जितना पानी इंसान को, उसकी मखलूक़ात को, ज़मीन पर बसने वाली क़यामत तक के लिए चाहिए था, वो सारा पानी एक ही बार अल्लाह पाक ने ज़मीन पर उतार दिया था। सूरतुल मुमिनून में अल्लाह पाक का इरशाद है, फरमाया
وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، فرمایا کہ ہم نے آسمان سے پانی نازل کیا اور ایک اندازے سے نازل کیا، فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، پھر ہم نے اس کو زمین کے نشیبی جو علاقے ہیں اس میں محفوظ کر دیا، وہ سمندروں کی صورت میں ہمارے پاس ہیں۔ اب قیامت تک جتنا پانی بھی چاہیے، فصلوں کو چاہیے، کھیتیوں کو چاہیے، انسان کو چاہیے، وہی پانی ہے، اسی کا سرکل ہے، وہی بخارات بن کر اوپر اڑتا ہے، اس کے بعد وہی بادلوں کی صورت میں ایک ذریعہ بنتا ہے، اور دوبارہ جس زمین کو پانی چاہیے ہوتا ہے اللہ پاک ان بادلوں کے ذریعے ادھر بارش جو ہے اس کو نازل کرتا ہے، اور پھر وہی پانی دوبارہ سرکل میں دنیا میں رہتا ہے۔ اور اللہ پاک نے قیامت تک کے لیے پانی اتار دیا ہے، اور ایک قطرے کی بھی اضافی آج تک ضرورت نہیں پڑی مخلوق کو، یہ وہی پانی ہے اور قیامت تک وہی پانی استعمال ہوگا۔ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم نے وہی پانی جو وہ ازل میں اتارا تھا، ابتدائے کائنات میں اتارا تھا جب دنیا کو بنایا تھا، تو فرمایا کہ وہی پانی پھر بخارات بن کر اڑتا ہے، اور پھر وہی فرمایا کہ آسمان کی جہت سے، آسمان کی طرف سے بادلوں کے ذریعے ہم پانی نازل کرتے ہیں۔ جب وہ پانی نازل ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ فرمایا فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ، فرمایا اس پانی کے ذریعے، اس بارش کے ذریعے ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اے انسان تیرے کھانے کے لیے، ہم کھانے کے لیے تیرا رزق جو ہے، جو پھل ہیں، جو سبزیاں ہیں، وہ زمین سے اگاتے ہیں۔ اس میں قابل غور بات یہ ہے کہ اللہ پاک ان سبزیوں کو، ہماری خوراک کو، ان پھلوں کو بغیر پانی برسائے بھی نکال سکتا تھا، وہ اس چیز کا محتاج نہیں ہے، لیکن اس نے ہمیں ایک سبق دیا کہ انسان تو جس دنیا میں رہ رہا ہے یہ اسباب کی دنیا ہے، اس کے اندر اسباب تو نے اختیار کرنے ہیں، تو نے کوئی چیز حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ تو بس کہے میں اللہ پر توکل کرتا ہوں، وہ لفظاً تو توکل ہے، اصلاً وہ تواکل ہے۔ تواکل کہتے ہیں کہ انسان کوشش نہ کرے، محنت نہ کرے، اسٹریٹجی وضع نہ کرے، بس بیٹھ جائے کہ اللہ پاک کرے گا، تو یہ اسلام میں ناپسندیدہ ہے، اور اس کو توکل نہیں کہتے بلکہ اس کو تواکل کہتے ہیں۔ تو توکل کرنا چاہیے، اور توکل کا مطلب ہے، اللہ پاک نے سبق دیا اس آیہ کریمہ میں کہ ہر چیز کا اللہ پاک نے ایک سبب بنایا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لو توکلتم علی اللہ حق توکلی لرزقکم کما ترزق الطیر، فرمایا کہ اگر تم اللہ پر توکل کرو جس طرح توکل کرنے کا حق ہے، تو اللہ تمہیں اس طرح دے گا جس طرح وہ پرندوں کو دیتا ہے، تغدو خماسا و تروح بطانا، کہ صبح جب وہ گھر سے نکلتے ہیں تو خالی پیٹ نکلتے ہیں، اور شام کو جب واپس لوٹتے ہیں تو ان کے پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں۔ توکل اللہ پر کرنا ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ وہ پرندے بھی کوشش کرتے ہیں، گھونسلے سے نکلتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ گھونسلے میں بیٹھے رہتے ہیں، نہیں، وہ نکلتے ہیں پھر آتے ہیں، توکل اللہ پر کرتے ہیں۔ تو لہٰذا اس میں سبق یہ ہے کہ انسان کو اپنی زندگی جو ہے اس میں کوشش کرتے رہنی چاہیے، اور بعد میں توکل جو ہے، یقین جو ہے، اعتماد جو ہے وہ اللہ پر کرنا چاہیے۔ لیکن اللہ پاک اس چیز کا محتاج بھی نہیں ہے۔ انسان یہ نہ سمجھے کہ اللہ پاک نے اسباب کی دنیا بنائی ہے لیکن شاید اللہ پاک اس کا محتاج تھا، اسی ذریعے کام ہونا تھا، نہیں، اس نے ہمیں مثالیں بھی دے رکھی ہیں تاریخ انسانی میں کہ اللہ ان چیزوں کا محتاج نہیں ہے۔ مثلا اللہ پاک نے ایک نظام بنایا ہے کہ ماں باپ کا ملاپ ہوگا تو بچہ ہوگا، یہ اللہ پاک نے اسباب کی دنیا ہے اور ایک سبب بنایا، لیکن اللہ پاک نے آدم علیہ السلام کو بغیر کسی مرد اور عورت کے تخلیق کر دیا۔ اللہ پاک محتاج نہیں ہے سبب کا، تو اس نے بغیر مرد اور عورت کے آدم علیہ السلام کو تخلیق کر دیا۔ پھر ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی شخص یہ سوچے کہ شاید اللہ پاک جو ہے وہ عورت کا محتاج ہے، نہیں، اللہ پاک نے صرف آدم علیہ السلام سے حوا علیہ السلام کو تخلیق کر دیا، تو اللہ پاک عورت کا بھی محتاج نہیں ہے۔ اور پھر کوئی یہ سمجھے کہ نہیں، شاید اللہ پاک مرد کا محتاج ہے بچہ پیدا کرنے کے لیے، نہیں، اللہ پاک نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت مریم علیہ السلام کے ذریعے پیدا کر دیا، ان کا بیٹا، اللہ پاک نے حضرت مریم علیہ السلام کو ان کو بیٹا عطا کر دیا بغیر باپ کے۔ یہ اللہ پاک بتاتا ہے کہ اللہ پاک کسی چیز کا محتاج نہیں ہے، کسی سبب کا محتاج نہیں ہے۔ وہ دینے پر آئے تو مریم علیہ السلام جو ہیں ان کو بے موسم پھل دے دیتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ جب زکریا علیہ السلام نے مریم علیہ السلام کے پاس بے موسم پھل دیکھے تو ان سے پوچھا
کہ अन्ना लकी हाजा, ए मरियम ये कहाँ से आए हैं? तो उन्होंने आगे कहा कि हुआ मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह पाक की तरफ से आए हैं। तो अल्लाह पाक असबाब का मोहताज नहीं है, उसी पे तवक्कुल रखना चाहिए, उसी पे यकीन रखना चाहिए, लेकिन इंसान को कोशिश करनी चाहिए और अपनी कोशिश पर सारा इतमाद भी नहीं करना चाहिए कि मैं कोशिश कर रहा हूँ तो मुझे मिल जाएगा। नहीं, करने के बाद फैसला अल्लाह का है कि उसका हुक्म होगा तो फिर उस कोशिश का सिला भी आपको मिलेगा। अगर उसका हुक्म नहीं होगा तो उस कोशिश का सिला नहीं मिलेगा। वो सिला मेहनत का देता है, लेकिन उसकी मर्ज़ी है कि वो आज दे या कल दे, वो तब देगा जब आपके लिए बेहतर होगा। तो लिहाजा कोशिश आप करें और तवक्कुल अल्लाह पर रखें। आगे अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तालमून। ये सारी नेमतें अल्लाह पाक ने जो इंसान पर की वो उनको बताकर आगे फरमाया कि फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादा, कि तुम अल्लाह के लिए शरीक न ठहराओ, अल्लाह के अलावा किसी और को खुदा न बना लो, अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत न करो। व अंतुम तालमून, और हकीकत ये है कि तुम इस चीज़ को जानते भी हो, तुम इस चीज़ को जानते भी हो कि तुम्हें तख्लीक किसने किया है, इसके बावजूद तुमने बुत बनाए हुए हैं और उनके आगे सजदा करते हो, उनकी इबादत करते हो। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो मुशरिकीन थे उनके बारे में ज़िक्र किया, वला इन सअल्तहुम मन खलक़हुम लयक़ूलुन्नल्लाह, अगर आप उनसे सवाल करें कि उनको किसने तख्लीक किया तो वो आगे से ज़रूर कहेंगे कि हमें अल्लाह ने तख्लीक किया। तो अल्लाह पाक फरमाता है फ़अन्ना युफ़कून, फिर ये कहाँ फिरे फिरते हैं कि इनको पता भी है कि इनको तख्लीक अल्लाह ने किया है, उसके बावजूद इबादत किसी और की करते हैं, बुतों की पूजा करते हैं। और दूसरे मुकाम पे अल्लाह पाक ने फरमाया, वाला इन सअल्तहुम मन खलक़स समावाति वल अर्द व सख़्ख़रश शम्स वल क़मर, फरमाया कि अगर इनसे आप सवाल करें कि ज़मीन और आसमान जो हैं किसने इनकी तख्लीक की, ये जो शम्स और कमर सूरज और चाँद हैं इनको किसने मुसख्खर किया, तो वो ज़रूर आगे से ये कहेंगे कि अल्लाह ने। तो हालांकि उनको इस चीज़ का इल्म था, उसके बावजूद वो अल्लाह का शरीक बुतों को ठहराते थे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि व अंतुम तालमून, हालांकि हकीकत हाल तुम जानते भी हो, लिहाजा अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराओ। अल्लाह पाक जो हमने सुनाया उसको समझने की तौफीक अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।